नाज़रीन आदाब, अली वारसी एक मरतबा फिर नया दौर के प्लेटफॉर्म से आपके सामने हाजिर है और मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं डॉक्टर रक्षंदा परवीन साहिबा। डॉक्टर साहिबा जो हैं वो बहुत से हैट्स वैसे तो पहनती हैं, लेकिन बुनियादी तौर पर जेंडर राइट्स के ऊपर, वुमेन राइट्स के ऊपर जो है वो उनका बहुत ज़्यादा काम है। साथ साथ उन्होंने जो पाकिस्तान के बहुत सारे शहरी या उनकी एक अजीबोगरीब किस्म का स्टेटस है बिहारियों का, जो कि स्ट्रैंडेड है बांग्लादेश के अंदर बहुत सालों से, और 1971 से, क्योंकि उन्होंने ऑप्ट किया पाकिस्तान के लिए और वो आज भी जो है वो वहाँ पर स्ट्रैंडेड है। ना पाकिस्तानी हुकूमत उनको कबूल करती है और ना ही उनको बंगाली सोसाइटी के अंदर उस तरह की कबूलियत हासिल है। आज भी वो गेटोज़ में रहते हैं, उनके लिए जो है वो अलहदा से जगह बनाकर रखी गई हैं जहाँ पर उनको रखा हुआ है, और कुछ कानूनी तब्दीलियाँ आई हैं, लेकिन वो किस हद तक जो है वो उनके लिए फ़ायदेमंद है और कितनी अभी गैप है जो कि फिल करना बाकी है। इसके हवाले से बात करेंगे। तो डॉक्टर साहिबा बहुत-बहुत शुक्रिया हमें जॉइन करने के लिए। डॉक्टर साहिबा ये बताइएगा कि आपने तो इस मौजू के ऊपर एक किताब भी लिख रखी है जो कि द अबैंडन्ड पाकिस्तानीज़ 1971 बिट्रेयल एंड स्टेटलेसनेस, अ पर्सनल क्रॉनिकल ऑफ फॉरगॉटन जेनोसाइड, सेलेक्टिव मेमोरी एंड द फाइट फॉर रिकॉग्निशन। हाल ही में जो किताब आपकी पब्लिश हुई है, और नया दौर के लिए भी आपने अभी कुछ रोज़ कबल एक आर्टिकल लिखा, मज़मून लिखा, जो कि बहुत ही टेलिंग था, इन द सेंस के पाकिस्तान आ जाने वाले जो उर्दू शोरा हैं और अदीब हैं, उन्होंने भी इस मौजू को ज़्यादा मौजूए बहस नहीं बनाया। तो ज़रा बात कीजिएगा कि ज़रा थोड़ा-सा एक ओपनर के तौर पर, इंट्रोडक्शन के तौर पर लोगों को ज़रा बताइएगा कि ये जो स्ट्रैंडेड बिहारीज़ हैं, पाकिस्तानी शहरी हैं, नहीं हैं, इनका अभी क्या स्टेटस है और इनका असल मसला क्या है? बहुत शुक्रिया अली आपका और आपके चैनल का कि आपने मुझे ये मौका दिया। अच्छा, ऐसा ये है कि आजकल जो दौर है इन्फॉर्मेशन का, तो लगता है कि गूगल से और एआई से सब कुछ मालूम किया जा सकता है। तो फिर मैं क्यों तुली हुई हूँ और आपके इदारे में भी अपनी तहरीर भेजती हूँ और कई और प्लेटफॉर्म्स पे भी कि भाई देखो इन लोगों की तरफ। तो मुख्तसर तरीन जो तारीख और मौजूदा सूरत हाल है वो कुछ यूँ है कि बिहारी वो लोग होते हैं जिनका ताल्लुक़ बिहार से हो, जो कि इंडिया में एक सूबा या वहाँ की स्टेट है। और उससे पहले भी इसकी एक लंबी चौड़ी तारीख़ है कि पहले एक बंगाल था, फिर उसको तक़सीम किया गया, बिहार, उड़ीसा, और फिर इंडिया में मौजूदा जो बिहार था उसको भी झारखंड और बिहार में तक़सीम किया गया। तो और बिहारी जो हैं वो कहीं भी हो सकते हैं, लेकिन मेरा जो महवर है तवज्जो का, जो मेरी एडवोकेसी का, वो बिहारी हैं जिन्होंने पाकिस्तान बनने से कबल ही पाकिस्तान की मूवमेंट में कायद-ए-आज़म का साथ दिया, उसके लिए कुर्बानियाँ दी। और बहुत सारे सबूत हैं, लेकिन एक बहुत बड़ा जो सानहा हुआ था वो 1946 में बिहार के नस्ली फसादात थे, जिसमें बिहारी मुसलमानों को बहुत बेदर्दी से कत्ल किया गया था। और ये बहुत वजह बना मुस्लिम लीग के लिए वोट हासिल करने में, यहाँ भी जो NWFP था उस वक्त, जिसको अब हम पख्तूनख्वा कहते हैं। तो फास्ट फॉरवर्ड करते हुए मैं सिर्फ उन बिहारियों की बात करूँगी जो तक़सीम या आज़ादी, जब दो मुल्क आज़ाद हुए 1947 में ब्रिटिश राज से, तो उन्होंने पाकिस्तान आना क्यों ज़रूरी समझा? क्योंकि ये नागुज़ीर था। बॉर्डर्स भी क़रीब थे, जिस तरह मशरक़ी पंजाब में भी बहुत ज़्यादा इंसानों का कत्ल हुआ। मैं इस तरह नहीं देखती कि पंजाबियों का और मुसलमानों का, इंसान कत्ल हुए, तो वो ज़ाहिर है इस हिस्से में आए जिसको मग़रबी पाकिस्तान कहा जाता था, और ये नागुज़ीर था। अच्छा, अब जो लोग वहाँ आ गए, यानी जो मशरक़ी बंगाल था, जो उस वक्त मशरक़ी पाकिस्तान कहलाया और अब मौजूदा बांग्लादेश, तो उसमें जितने भी गैर बंगाली उर्दू बोलने वाले थे, उनको एक समझे अम्ब्रेला टर्म मिल गई बिहारी ओवर द ईयर्स। तो उसमें यूपी, सीपी और यानी जिसे कहते हैं जो बिहार से जिनका ताल्लुक़ नहीं था, हत्ता कि पंजाब या सिंध या पख्तूनख्वा या मौजूदा पाकिस्तान के किसी भी इलाके से जो लोग वहाँ गए किसी भी काम के हवाले से, उनको भी बिहारी कह दिया जाता था। तो
یہ تو ایک چھوٹی سی تاریخ ہے جس میں میں نے بہت زیادہ جو ہے ڈیٹیلز نہیں بتائیں، لیکن محصورین کون ہیں، اور بڑا عجیب سا لگتا ہے، ابینڈنڈ پاکستانیز، فارگاٹن بہاریز، شانڈ، اسٹگمیٹائز، اسٹیٹلیس، پیٹریوٹس، فارگاٹن فلیگ بیئررز، یعنی بہت سارے اردو انگریزی میں تراکیب خود میں نے بھی استعمال کی، تھوڑا بہت جو لٹریچر پایا جاتا ہے اس میں بھی موجود ہیں، یا کچھ ٹی وی چینلز نے، غیر ملکی ٹی وی چینلز نے، ہمارے ٹی وی چینلز نے تو کبھی کور ہی نہیں کیا جہاں تک میری اطلاعات ہیں، اور مجھے خوشی ہوگی کہ اگر میں غلط ثابت ہوں۔ تو جناب یہ وہ لوگ ہیں جو پاکستان کو ٹوٹنے سے بچانا چاہتے تھے، اور کچھ شعوری طور پہ، اور کچھ آپ کو پتہ ہے کہ جو عام شہری ہوتے ہیں نا، ان کی جنگوں میں، تنازعات میں، ملکی سیاست میں بڑی بڑی جو ٹرمز جو آئی آر اور آئی تھنک اسٹریٹجک اسٹڈیز اور ڈیفینس والے جو اسپیشلسٹ ہوں گے ان کو پتہ ہوں گی استعمال کرتے ہیں، اس میں ان کی کوئی سے ہوتی نہیں ہے۔ ویسے تو کانسٹیٹیوشن میں شہری حقوق ہوتے ہیں، لیکن میں عملی طور پہ جو نظر آتا ہے اس میں تو کیا ہوا کہ جب کچھ ایسے معاملات ہوئے جو بہت پاکستان بننے کے بعد ہی کچھ شروع ہو گئی تھے، تو اس میں ہمیشہ ان لوگوں کو جن کو بہاری یا غیر بنگالی اردو اسپیکرز کہا جاتا ہے، ان کو ویسٹ پاکستان کی پراکسی سمجھا گیا، اور بنگالیوں کی بہرحال محرومیاں تھیں جو میں نے اپنی کسی بھی تحریر یا پوڈ کاسٹ میں کبھی رد نہیں کی، لیکن ان کا جو غصہ تھا یا محرومی کا احساس تھا جو اس کی وہ وجہ بتاتے تھے، وہ اشرافیہ کی جانب تھا یا اشرافیہ کی وجہ سے تھا، جو کہ مغربی پاکستان سے جن کا تعلق تھا، چونکہ وہ جو میری کمیونٹی ہے بہار کی، یا جو نان بنگالی اردو اسپیکرز تھے، وہ مجموعی طور پہ عام سے لوگ تھے، وہ ایلیٹس نہیں تھے، پڑھے لکھے ضرور تھے، کوئی چھوٹا موٹا کاروبار بھی کرتے تھے۔ یہاں پہ فرق واضح کر دوں کہ جو بڑی کاروباری فیملیز ہیں، مجھے اچھا نہیں لگ رہا کسی کی لسانی یا نسلی شناخت کو اس طرح بیان کرنا، لیکن صرف کلیئرٹی کے لیے کہ وہ اگر پنجابی تھے تو وہ بہت بڑے بڑے بزنس فیملیز تھیں، تو یہ وہ لوگ نہیں تھے۔ بہرحال جناب، جب یہ طے پا گیا کہ ملک نے ٹوٹنا ہے، کسی نے تو کہیں نہ کہیں پہ ڈیسائیڈ کیا ہوگا، تو ایک طبقے کے لیے یہ لبریشن تھی، آزادی کی جنگ تھی، اور جو پاکستان کو متحد رکھنا چاہتے تھے وہ ظاہر ملک کو بچانا چاہتے تھے، اور جو پاکستان کو تباہ کرنے چاہتے تھے، کسی ملک کا نام نہیں لیتی لیکن سمجھنے والے سمجھتے ہیں، ریکارڈ پہ بھی ہے انڈیا کے حوالے سے کہ بھی سازش کا سلسلہ وہیں سے ہوا۔ بہرحال تین پرسپیکٹیوز مجموعی طور پہ جو پڑھیں کہ ایک کے لیے لبریشن ہے، ایک کے لیے سیپریشن ہے، ایک کے لیے ریونج ہے، کہ یہ ملک جو دو قومی نظریے پہ بنا، دیکھو ہم نے 24 سال کے بعد ہی اس کے دو ٹکڑے کر دیے۔ اب جو فریڈم فائٹرز ہیں، مکتی باہنیز، انہوں نے بہت بے دردی سے نہتے لوگوں کو قتل کیا، جس میں ہماری کمیونٹی کے لوگ شامل تھے۔ پھر 16 دسمبر کا جو ہے واقعہ ہوا۔ میں واقعہ اس لیے کہہ رہی ہوں کہ ملک تو پہلے ہی ٹوٹ گیا تھا۔ جب 23 مارچ 1971 میں 23 مارچ نہیں منایا گیا مشرقی حصے میں پاکستان کے، تو ملک تو ٹوٹ ہی گیا تھا۔ وہ تو ایک سیریمنی تھی جو ہوئی، تو اس کے بعد جو میں یہ تو نہیں کہوں گی کہ کسی قدر اگر خوش قسمتی کو اس طرح دیکھا جائے کہ جو پرزنرز آف وار بن گئے، چاہے وہ سویلینز تھے چاہے ہمارے فوجی، جو کہ بعد میں آپ نے دیکھا کہ ڈپلومیٹک انگیجمنٹس ہوئیں اور شہید ذوالفقار علی بھٹو کو کریڈٹ دیا جاتا ہے کہ وہ ان کو واپس بھی لائے۔ لیکن جو قتل عام سے بچ گئے، چونکہ قتل عام اس کمیونٹی کا لوٹ مار شروع ہو چکا تھا، وہ عارضی پناہ گاہوں میں منتقل کیے گئے، اور پھر انٹرنیشنل اٹینشن ملی، این جی اوز جو ہوتی ہیں جس طرح انٹرنیشنل ریڈ کراس آئی اور دوسرے ادارے، تو کہا گیا کہ یہ تو عارضی پناہ گاہیں ہیں، اور بعد میں پھر 3 ملکوں کے درمیان، انڈیا، پاکستان اور پھر نیا ملک جو بنا بنگلہ دیش، اس کے درمیان بھی ایک معاہدہ ہوا، اور پھر ریپیٹریشن کا سلسلہ شروع ہوا مگر رک گیا۔ اور اس میں وجہ جو ہے وہ یہ نہیں تھی کہ فنڈز کی کمی ہے، اس پہ بھی میں نے لکھا ہے اور ثبوت بھی موجود ہیں، بلکہ پولیٹیکل ول کی کمی تھی اور تعصبات تھے، اور اس میں وہ لوگ پھنس کر رہ گئے، کیونکہ جو آ سکے وہ بھی ایک بہت مشکل کرائٹیریا تھا جس میں بہت کم لوگ ہی پورے اترتے تھے۔
اور وہ کیمپس بھی نہیں ہیں. ویسے تو ریفیوجی ہونا بھی کوئی اچھی بات نہیں ہے. جو مہاجرین ہوتے ہیں ظاہر ہے وہ دربدر ہوتے ہیں, کوئی وجہ ہوتی ہے کہ وہ اپنے گھر کو اپنے وطن کو چھوڑتے ہیں, لیکن یہ ریفیوجی بھی نہیں تھے. آپ سوچیں کہ کوئی ڈھاکہ میں رہ رہا ہے, کوئی چٹاگانگ میں رہ رہا ہے, مختلف شہر ہیں, کوئی کسی اور جگہ رہ رہا ہے, تو وہاں سے ان کو اپنے ہی گھروں ان کو انہوں نے جلتے ہوئے دیکھا, لٹتے ہوئے دیکھا, مردوں کو قتل ہوتے ہوئے دیکھا یا غائب ہوتے ہوئے دیکھا, عورتوں کو ریپ ہوتے ہوئے دیکھا, پریگننٹ عورتوں کو بھی نہیں چھوڑا گیا, بچوں نے اپنے ماؤں کو دیکھا, ماؤں نے بچوں کو دیکھا قتل ہوتے ہوئے. تو وہ جو کچھ جو بچ گئے وہ مختلف ان پناہ گاہوں میں چلے گئے اور وہ اسٹیٹ لیس کہلائے, اور یہ 54 سال ہو چکے ہیں. آپ سوچیں, اور دنوں کا حساب کر لیں تو 19,000 سے بھی زیادہ دن ہیں بے رحمی سے بھلائے دیے جانے کے, اور تاریخ سے, صحافت سے, سیاست سے, مزاحمت سے, ادب سے مٹائے جانے کے. تو یہ ہے وہ بہاری جن کے لیے میں لکھتی ہوں یا آواز اٹھانے کی کوشش کرتی ہوں, یا وہ لوگ جن کی بہت فالوئنگ ہے سوشل میڈیا پہ اور کسی بھی شعبے میں, چاہے وہ ادب ہے, سیاست ہے, مزاحمت ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا برانڈ یا کاروبار ہزاروں ناظرین تک پہنچے تو ہمارے ساتھ ایڈورٹائزنگ کریں. اپنی پروڈکٹ کو صحیح آڈینس تک پہنچانے کے لیے ہم سے رابطہ کریں. ایڈورٹائزنگ کے لیے نمبر اسکرین پر موجود ہے. یا ریاست سے وہ بہت قریب ہیں, تو میں کہتی ہوں کہ آپ لوگ بھی دیکھیں کہ یہ لوگ جو ہیں یہ بدنصیب ترین لوگوں میں بھی بدنصیبی کے آخری درجے پہ ہیں کہ ان کا جو گناہ ہے, خطا ہے, جرم ہے, سزا ہے. کوئی وکیل چاہے تو کوئی مناسب لفظ مجھے دے دے, ہو سکتا ہے ٹیکنیکلی میں اتنی کریکٹ الفاظ کی جو ہے وہ چوائس نہیں کر رہی, یا کوئی بہت اچھا اردو دان یا انگریزی دان ہو, تو بہرحال ان کا گناہ, خطا, سزا, قصور ہے ایک, جو کہ سزا ایسے تو نہیں ملتی نا, تکلیف ایسے تو نہیں ملتی. یا میں جو سائنس کی اسٹوڈنٹ ہوں, ایکشن کے بعد ہی کوئی ری ایکشن ہوتا ہے, تو وہ میں بتا دیتی ہوں آپ کے چینل کی توسط سے. کتاب میں بھی لکھا ہے, آپ کے ادارے نے جو کچھ کالمز چھاپے, فیچرز چھاپے, اس میں بھی کہا. وہ ہے ایک, اور وہ ہے عشق پاکستان. پاکستان کو ٹوٹنے سے بچانے کی کوشش کرنا, پاکستانی فوج کا ساتھ دینا اس وقت جب کہ ملک ٹوٹ رہا تھا. درست ڈاکٹر صاحبہ, لیکن یہ ایک طرفہ عشق لگتا ہے کچھ, کیونکہ پاکستان کی جو ریاست ہے, معذرت, پاکستان کی جو ریاست ہے اس نے ان کے ساتھ کچھ ویسا سلوک نہیں کیا جیسے آپ اگر اس محبت کو ریسیپروکیٹ کرتے تو شاید اس سے کچھ مختلف ہوتا ہمارا جو طریقہ کار ہے. پاکستان کی ریاست نے ان سے بہت سے وعدے بھی کیے, اور وعدے کرنے کے بعد پاکستان کی ریاست ان سے جو ہے وہ روگردانی بھی کرتی رہی. ان میں سے ہم نے کچھ ایسا غالباً 1988 میں جب بے نظیر بھٹو صاحبہ کی حکومت آئی تھی تو کچھ لوگوں کو لینے کا ہم نے فیصلہ کیا, لیکن اس کے بعد پھر ہم نے اس جو واقعہ اس کو بھی ہم نے جو پروسیس تھا اس کو ہم نے آگے نہیں بڑھایا. پاکستان کے وہ کیا وعدے ہیں, پاکستان نے کس کس دور میں, بہت مرتبہ پرویز مشرف صاحب کے زمانے میں بھی مجھے یاد ہے کہ ایک دفعہ یہ اٹھی تھی تحریک کے بہاریوں کو جو ہے وہ پاکستان واپس لے کر آیا جائے, اور یہ پاکستان سے محبت کرنے والے لوگ ہیں, لیکن کچھ کہیں بیل منڈے چڑھی نہیں وہ. جی, بات یہ کہ ویسے اگر تھوڑا ادبی لحاظ سے دیکھا جائے یا تو محبت جو ہے نا, یا عشق کہتے ہیں, وہ نامی بربادی کا ہے, لیکن واقعی ہماری کمیونٹی نے تو یک طرفہ ہی محبت کی, اور یہ ٹرانزیکشنل نہیں تھی. تو ابھی بھی پاکستان زندہ باد کے نعرے لگاتے ہیں. ان کمیونٹیز کی طرح نہیں ہیں جو اپنی محرومی کو بہت اچھی طرح مارکیٹ کرتے ہیں. میں کسی کے دکھ کو میں ٹریولائز نہیں کر رہی, اور نہ ہی دکھوں کو کا موازنہ یا مقابلہ کرنا چاہیے, لیکن یہ بھی ضروری ہے کہ دیکھنا چاہیے کہ جب مشکل وقت ہوتا ہے اور کٹھن وقت ہوتا ہے, اور تب آپ کہاں پہ کھڑے ہوتے ہیں. محبت کا صحیح امتحان تو وہی ہوتا ہے نا, لیکن جو وعدے اور وعید ہوئے اور جو کچھ بھی ہوتا رہا وہ ریکارڈ پہ ہے. میں اپنی طرف سے کوئی نئی بات نہیں کر رہی, لیکن بات یہ کہ نہ کوئی پڑھتا ہے, اور اگر دیکھتا بھی ہے تو اسی حصے کو دیکھتا ہے جو مارکیٹ ہو سکے.
تو UN کی کئی رپورٹس ہیں مائنورٹی رائٹس پہ جو ادارے کام کرتے ہیں، بین الاقوامی اداروں کی میں بات کر رہی ہوں، ان کی رپورٹس ہیں، انڈیپینڈنٹ رپورٹس ہیں. بہت سے لوگوں نے MPhil PhD پوسٹ ڈاکٹریٹ کیا، ان کے کچھ تھیسس ہیں، لیکن جو بکا، جو نظر آیا، وہ نیریٹو تھا جو بنگلہ دیش نے دیا ان کے جینوسائڈ کا، ان کی محرومیوں کا، جس کو میں کنٹیسٹ نہیں کر رہی باوجود کچھ ایگزیجریشن کے، اور نہ ہی لیکن میں نے میپنگ ضرور کی کہ کون سی کتابیں ہیں جو دوسری سائڈ کی بھی بات کرتی ہیں لیکن ان کو پھر کس طرح رد کر دیا جاتا ہے. جہاں تک ٹائم لائن ہے تو یہ 71 سے لے کے 2024 کیا بلکہ شیخ حسینہ واجد کی برطرفی کے بعد جس طریقے سے بھی وہ سب کچھ ہوا، جو کچھ پیش رفت ہوئی، وہ سب کچھ میں نے لکھا بھی ہے پوڈ کاسٹ کی شکل میں، وی لاگ کی شکل میں، ایک چھوٹے سے ویڈیو کی شکل میں بھی محفوظ کیا ہے. اس میں بات صرف اتنی ہے کہ چاہے جتنے بڑے لیڈرز یہاں سے گئے، دیکھیں نا کتنی عجیب سی بات ہے کہ لوگ شیخ مجیب اور بھٹو کو آمنے سامنے کرتے تھے، شہید ذوالفقار علی بھٹو کو، لیکن انہوں نے ہی بنگلہ دیش کو فوراً تسلیم کیا. وہ اسلام آباد آئے اور اسلامک سمٹ ہوئی، ان کو گلے لگایا. ان کی دونوں لیڈران کی مسکراتی ہوئی تصویریں ہیں جو تاریخ کا حصہ ہے. پھر آپ نے محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کا نام لیا، کچھ ذرا نزاکت بھی محسوس ہوتی ہے، کیونکہ اگر ایک شخص یا ایک لیڈر کسی ایک معاملے میں کامیاب یہ نہیں ہوا تو میں ہرگز نہیں چاہوں گی کہ ان کی شخصیت کی جو باقی خوبیاں ہیں اور جو ان کی کامیابیاں ہیں یا پاکستان کے لیے جو انہوں نے کنٹریبیوٹ کیا ہے اس کو ہم نظر انداز کرتے ہیں. لیکن اس وقت کیا ہوا جب بہاری عورتوں نے پروٹیسٹ کیا، بیچاری دیکھیں نا، کوئی اس طرح سے 4x4 7x7 کے ڈربے میں اتنے سالوں سے ہو اور نہ اس کی کوئی عزت ہو، توقیر ہو، نہ کوئی مستقبل کچھ نظر آ رہا ہو، تو ان پہ لاٹھی چارج ہوا. ٹھیک ہے، بنگلہ دیشی حکومت نے تو، ریاستوں نے تو اپنے تعلقات قائم رکھے. وہ تعلقات کبھی تلخی کا شکار ہوئے، کبھی تھوڑی سی سرد مہری کا شکار ہوئے مختلف پرائم منسٹرز کے دور میں، لیکن بہرحال ڈپلومیٹک انگیجمنٹ رہی، کسی طرح بھی کسی نوعیت کی رہی. اور اب پچھلے سال سے تو بہت زیادہ دوستی ہو رہی ہے جو اچھی بات ہے، لیکن اس میں کوئی ذکر نہیں ہوتا اس کمیونٹی کے حوالے سے. اسی طرح آپ نے کہا کہ کچھ لوگ آ گئے، میں نے بتایا جس طرح پہلے کہ واقعی کچھ لوگ آئے لیکن ریپیٹریشن کو فریز کر دیا گیا. پنجاب میں بھی آباد ہوئے، پختونخوا میں بھی، خیبر پختونخوا جس کو اب کہتے ہیں WFP میں، وہاں بھی آباد ہوئے، اور سندھ میں بھی ہوئے. لیکن ایک بیس لیس سا ایک وہ ڈر ہے کچھ تعصبات پہ اور کچھ معلومات کی کمی کی وجہ سے. لیکن بہت افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ میں ایسے بہت بڑے ہیومن رائٹس چیمپئنز جو ہیں ان سے ملتی رہی ہوں، بہت ہی نامور اور بہت ہی پڑھے لکھے لوگ جو انہوں نے مجھے کہا، بہت عزت سے بات کرتے ہیں مجھ سے کہ دیکھیں آپ کی کمیونٹی سے ہمدردی رکھنے کے باوجود ہم نہیں چاہیں گے کہ وہ یہاں آئیں، ہماری ڈیموگرافی خراب ہوتی ہے. اب چونکہ میری میتھس بھی اچھی نہیں ہے اور نہ ہی میں کسی چیز کی بھی میں ایکسپرٹ نہیں ہوں، تو مجھے نہیں پتا کہ اپنے ہی ملک میں آنے کے لیے، اپنے ہی ملک میں رہنے سے ملک کی ڈیموگرافی کیسے خراب ہو جائے گی. 3,24,000 یہ لوگ ہیں ایک محتاط اندازے کے مطابق. میں نے ڈیٹا انکنسسٹنسی پہ بھی بات کی ہے مختلف تحریر میں، اور یہ 13 سے 14 شہروں میں ہیں موجودہ جو بنگلہ دیشی، جس میں ڈھاکہ بھی شامل ہے. اس میں بڑا ہی ستم ظریفی اس کو کہہ سکتے ہیں، بڑا عجیب سا نام ہے، جنیوا کیمپس. لوگوں کے ذہن میں جنیوا آتا ہوگا، اور یہ محمد پور کے پاس ہے، ایک سیکٹر ہے جہاں پہ ہمارا بھی اپنا گھر تھا، جو ہم بالکل ایک جینوسائڈ سے بچنے کے لیے ہم لوگ چھوڑ چھاڑ کر آ گئے. پھر میں کبھی کبھار کامنٹس میں پڑھتی ہوں، کبھی بات ہو تو لوگ کہتے ہیں کہ آپ لوگ جہاں رہے آپ نے وہاں سے وفا نہیں کی. جناب ہم پاکستان میں رہتے تھے تو ہم نے پاکستان سے وفا کرنی تھی، پہلی بات تو یہ. اور اگر وفاداری کے جو کچھ اور ثبوت ہوتے ہیں جہاں رہنے کے لوکل کمیونٹی کے، تو ہمارے خاندان کے لوگ نیٹو پروفیشنسی کے ساتھ بنگلہ زبان بولتے تھے، تو یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ کوئی تعصب تھا. ان کے پھر ہم آپس میں محبت بھی ہو جاتی تھی، شادیاں بھی ہوتی تھیں. لیکن جب ایسی ہولناک فضا قائم ہو جائے نا، جب نفرت ہو جائے، جس طرح 1947 میں ہوا تھا کہ ساتھ والے پڑوس کے لوگ ایک دوسرے کو مارنے لگے تھے، سب ایک دوسرے سے انسان سے ڈر رہے تھے، جو کہ ان میں سے
कोई इंसान सिख था, कोई हिंदू था, कोई ईसाई था, कोई मुसलमान था, तो उसी तरह हुआ कि कोई पूछता नहीं था कि तुम जो हो हमारे साथ हो या उनके साथ चलें। अगर आप ये भी कह रहे हैं ना कि अभी तक तो मैंने बड़ा मोहब्बत और इस तरह की बात की, वहां पे कोई आपसे पूछने नहीं आ रहा था कि भाई बाजी आप बताएं, आप मुक्ति बाहिनी के साथ देंगी या आप बाजी आप पाकिस्तान आर्मी के साथ देंगी। उनका वो टारगेट था कि ये सारे बिहारी हैं, इनको आपने मारना है, आपने बस मारना है। हद तो ये कि जो मुहिब्बे वतन, मुहिब्बे पाकिस्तान, कई बंगाली हैं, बहुत मशहूर लोग हैं जो पाकिस्तान के साथ थे, तो उन्होंने भी बहुत सारे सदमात से, जिस तरह ढाका यूनिवर्सिटी के डॉक्टर सज्जाद की स्टोरी सबको पता है और वो लिखी गई। लेकिन हमारे जो मुहिब्बे वतन लोग हैं, हमारी कम्युनिटी के, और जो बंगालियों के मुहिब्बे वतन लोग हैं, आपको पता है बहुत से नामवर बंगाली ऐसे हैं या बाद में नामवर हो गए जो मगरबी पाकिस्तान में रह गए, बस गए, उन्होंने कहा नहीं ये हमारा देश है, हम नहीं जाएंगे। फर्क सिर्फ ये है अली कि उनके पास जमीन है। वो आपको पता है हमारे बहुत से शो बिजनेस में ऐसे बड़े नाम हैं, उनको पाकिस्तान से इज्जत, दौलत, शोहरत, चाहत सब कुछ मिला, लेकिन वो होता है ना कि हमारा नेटिव टाउन कहाँ है, तो फिर वो मौजूदा बांग्लादेश से में ही जाकर रहे या वहां से ही अपने आप को वाबस्तगी दिखाते हैं, उनके मुल्क हैं। और इवन वहां पर वो लोग नहीं, बंगालियों में भी वो लोग जो उस वक्त इस लिबरेशन के हक में नहीं थे, उनके साथ भी वहाँ पे कुछ हुकूमतों में शेख हसीना वाजिद का जिस तरह एक सख्ती आई, अच्छा सलूक नहीं हुआ, लेकिन देखिए वो वहाँ के सिटीजन्स तो रहे। मैं उनकी जो तकलीफ से मैं उसको ओमिट नहीं कर रही, उसको बेनिफिट करने का कोई मकसद नहीं है, असल मकसद यही है कि या अच्छा। लेकिन हमने पिछले कुछ अरसे में देखा कि बहुत से जो बांग्लादेश की हुकूमत की जानिब से कुछ इकदाम किए गए, शेख हसीना के दौर में ही उनको सिटीजनशिप राइट्स भी किसी हद तक दिए गए, उनको वोटिंग राइट्स दिए गए, लेकिन कहा यह जाता है कि एक तो ये नाकाफी है, दूसरा ये भी है कि बहुत बड़ी तादाद में अभी भी लोग जो हैं वो उन जेनेवा कैंप्स में रह रहे हैं, और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि क्या बंगाली अवाम जो है उनके एटीट्यूड्स में तब्दीली आ रही है कि नहीं। आप इसके हवाले से क्या हमें बता सकती हैं? तीन बातें मैं करूंगी, डिटेल्स में नहीं जा सकते, वक्त की भी कमी है और इसको वाकई अलग सेशन होना चाहिए। ये मिथ मैंने कई अंग्रेजी के ओपिनियन पीसेस में लिखा, कुछ पीसेस इस मौजूदा किताब में भी शामिल हैं, और कई उन लोगों से भी गुफ्तगू की जो वहाँ हैं या वहाँ के हालात देख कर आए हैं। ये मिथ है। देखिए ये जो था ना कि उनको नेशनैलिटी दे दी गई, वो वोट के लिए था, और कुछ लोगों ने, आपको पता है जब ऐसे हालात होते हैं तो बहुत सारे और भी फैक्टर्स आ जाते हैं, तो उन्होंने कहा कि चलें हम पिटिशन करते हैं। कुछ लोगों को शहरियत मिली, मगर वो सिर्फ महदूद थी और कुछ ही लोगों ने ली, क्योंकि देखें जो उस वक्त जो लोग जवान थे, यानी अब 54 साल हो गए ना, तो उस वक्त जो लोग समझें 20 साल के थे, तो अब वो 74 साल के अब होंगे, या उस वक्त 2008 में भी, तो उनकी जज्बाती वाबस्तगी तो पाकिस्तान के साथ थी, क्योंकि वो एक हक भी समझते थे। तो पुरानी नस्ल ने तो लेना भी मुनासिब नहीं समझा, लेकिन चले नई नस्ल की बात करते हैं, तो उसमें भी ये नहीं था कि उनको कहा कि आओ अब आप इक्वल सिटीजन्स हैं। ये भी एक अच्छा फैसला होता, मतलब दिल तो दुखता, लेकिन हकीकत पसंदाना जिसको कहते हैं, जिसमें जज्बात की शायद गुंजाइश नहीं होती और हक को छोड़ना पड़ता है कि आगे की देखनी चाहिए, तो उसमें वो उसी कैंप में ही, जिसको मैं कैंप कहती हूँ या डरबे हैं, अज़ियत खाने हैं, जहाँ इंसानियत की आपको तस्लील तौहीन जो है वाज़े तौर पे नज़र आती है, वहीं रहने पे मजबूर किया गया। वो पासपोर्ट नहीं बना सकते, ये बात याद रखनी। तो जो मिथ है ना कि सबको मिल गई, जो अक्सर मुझे पास लोग मिलते कहते वो मसला हल नहीं हो गया, वो तो बंगाली नहीं है, अब बांग्लादेशी तो हो गए। तो मैंने कहा अगर हो जाता तो बड़ी अच्छी बात थी। तो ये बात दोनों मुल्कों को तय करनी है कि कुछ लोगों की डिवाइडेड फैमिलीज हैं जो आना भी चाहते हैं, कुछ लोग नहीं आना चाहते। इतना अरसा गुजर गया, उनके माँ बाप और दादा दादी नाना नानी भी मर खप गए वहाँ पे, सॉरी उनकी खबरें हैं, तो कोई पूछता नहीं है। वन, दूसरा आपने कहा कि बाकी लोगों को क्या एटीट्यूड है। देखें इंडिविजुअल वेरिएशंस तो हैं, बहुत सारे बंगाली जो हैं वो अपने मुल्क से भी, बांग्लादेश से भी बहुत मोहब्बत करते हैं, लेकिन वो मुझ जैसों की बात भी बड़े हमदर्दी से और एम्पैथी से सुनते हैं, और मेरे अच्छे दोस्त भी हैं, मैं ये नहीं कहूँगी। मैं तो ऐसे भी फ्रीडम फाइटर्स और मुक्ति बाहिनी से मिल चुकी हूँ, यूरोप, अमेरिका और मुख्तलिफ ममालिक में तालीम के दौरान या कोई कॉन्फ्रेंस अटेंड करनी हुई, जिन्होंने जब मुझे सुना और देखा तो उन्होंने
थोड़ा सा शर्मिंदगी का इजहार किया, लेकिन ये उनकी भी एक मजबूरी बन गई है कि वो अपने आप को फ्रीडम फाइटर लिखते हैं और उनको वहाँ से अपनी वाबस्तगी बतानी पड़ती है कि हमने इस मुल्क को बनाया था। तो दो लेंसेज से देखना होता है। तो मेरे दिल में उनके लिए कोई नफरत या कोई कशीदगी नहीं है, लेकिन ओवरऑल देखें पाकिस्तान में तो साइलेंस रहा ना, जिस तरह मैंने कहा कि निसाब में कोई बात नहीं हुई, किताब में कोई बात नहीं हुई, मीडिया में नहीं हुई, एक्टिविज्म में नहीं हुई, हमारे फेमिनिस्ट मूवमेंट्स में नहीं हुई। सिर्फ एक ही बात हुई कि भाई बंगाली औरतों को रेप किया गया। अच्छा, वन वुमेन रेप्ड इज रेप टू मैनी। मैं ये नहीं कह रही किसी का भी हो, मैं तो ये क्लासिफिकेशन ही गलत है कि बंगाली बिहारी औरत के साथ गलत सलूक हुआ या किसी इंसान के साथ हुआ, गलत है। तो मैं ये कह रही जब गलत है तो सबकी बात सुननी चाहिए ना, वन साइडेड नैरेटिव नहीं होना चाहिए। दूसरी ये कि हमारी कम्युनिटी का जो हाल है वो तो खुद इबरत बन गई, तो जाहिर है कि उनके साथ फिर ज़्यादा ही गलत हुआ। तीसरी बात अपने एटीट्यूड्स की तो नहीं, क्योंकि वहाँ पर वॉर म्यूजियम्स बनाए गए, वहाँ पर निसाब में ये सब कुछ बताया गया कि देखो ये सब कुछ गलत था। तो ओवरऑल जो है, अब ठीक है किसी की मुझसे मुलाकात हो गई, किसी के आपसे हो गई, तो वो बहैसियत इंसान लोग एक दूसरे को पसंद करते हैं। अभी भी मैं देख रही थी सोशल मीडिया पे कि किसी खातून ने पाकिस्तानी नौजवान से सोशल मीडिया पे दोस्ती करके शादी कर ली। तो भाई एटीट्यूड तो बड़ा अच्छा है, लेकिन ये इंडिविजुअल वेरिएशंस है ना। तो ओवरऑल जो है ना तासुब है। जब ढाका में इतना तासुब है तो आपको पता है कैपिटल जो होता है वो ज़रा बेहतर होता है, हर मुल्क का दारुल हुकूमत में ज़रा ज़्यादा कुशादगी होती है, चूँकि डिप्लोमेट्स भी होते हैं, मुख्तलिफ रीजंस होते हैं, ज़्यादा उसमें डेवलपमेंट भी होती है। लेकिन जैसे जैसे आप दूर जाते जाएंगे तो वहाँ से आपको तासुब, और वो तासुब ये नहीं कि वो असल में वो कंडीशनिंग हो गई है। मैं तो उसको भी एम्पैथी से देखती हूँ, उनका भी कोई कसूर नहीं है, उनको बताया ही है क्या, दिखाया ही गया। और ये बात हम साउथ एशियन कॉन्टेक्स्ट में ले जाएं, जरा मैं ज़्यादा बिखरना नहीं चाहती ये बात, तो ये होता है, इंडियंस के साथ भी ये होता है। जब मिलते हैं तो कहते हैं हम तो काफ़ी एक दूसरे के साथ मिलजुल कर रह सकते हैं, ज़बान भी समझ में आती है, लेकिन ज़रूरी भी होता है कि बताएं कि भाई कितनी नफरत भी हम आपसे कर सकते हैं। तो नफरत अंगेज फिल्में भी हैं और मोहब्बत भरी फिल्में भी हैं। तो एक अजीब सा रिश्ता है, यानी हमारा जो है ना बड़ा अजीब सा, इसको कोई नया नाम ही देना पड़ेगा। तो वो सूरत हाल है। तो अभी जिस तरह देखें कितनी मोहब्बत हो रही है, तजदीद दोस्ती की तजदीद हो रही है, तो मेरा दिल चाहता है कि ये जो भूली बिसरी कम्युनिटी है, जिसने देखें पाकिस्तान, चूँकि उस वक्त तो दोनों ही हिस्से एक ही मुल्क के थे ना, उसका साथ देना चाहा तो उन्होंने भी कोई गलती नहीं की। और जिसने अपने हक के लिए लड़ना चाहा तो शायद उनको भी जिसने जिस तरह समझाया हो, या उनको जो नज़र आ रहा हो, जिस पे गुजरती है वही जानता है, उनको भी ठीक लग रहा हो। लेकिन जितनी मुश्किल सूरत हाल हो, किसी भी सूरत हाल में किसी को कत्ल करना, किसी के घर को लूटना, किसी के बिजनेस पे कब्जा कर लेना, वो अच्छी बात नहीं होती। फिर यही बात आ जाती है कि अगर आपने सिटीजनशिप दे दी है तो भाई कोई कॉम्पनसेशन करें, उनको मतलब फिर उनके बिजनेस वापस करें, उनके घर वापस करें। आप तो एनिमी प्रॉपर्टी कहते हैं, तो ये कैसी शहरियत तो नहीं हो सकती ना। अगर मैं पाकिस्तान की शहरी हूँ तो फिर मुझे वो तमाम शहरी मिलने चाहिए। दुरुस्त। तो डॉक्टर साहबा, टू कंक्लूड दिस, आप ये बताइएगा कि पाकिस्तान के बस में अब क्या है? क्या हम इनको वापस लेकर आ सकते हैं? नंबर्स क्या हैं? वो जो डेमोग्राफी का चैलेंज है उसके बारे में आपने कुछ सोचा है कि इसको किस तरह से, बिकॉज ऑब्वियसली डेमोग्राफी का एक चैलेंज है तो सही, अब इसको आप दुरुस्त कह रही हैं कि वो हमारे मुल्क के शहरी हैं, तो अब शहरियों के बारे में ये तो नहीं कहा जा सकता कि तुम वापस ना हो, लेकिन डी फैक्टो जो सिचुएशन है उसके हिसाब से देखते हुए तो हमें यही समझ आता है कि जी इस चैलेंज को भी हमें किसी न किसी तरीके से नेगोशिएट करना पड़ेगा, हमें इसको डील करना पड़ेगा। सो उसको आप क्या कहेंगी कि अब हमें हमारी रियासत को क्या इकदाम करने चाहिए और किस तरह इस मसले का हल निकाला जाना चाहिए? कि मेमोरी को सिलेक्टिव नहीं होना चाहिए, ओमिशन नहीं होनी चाहिए, रिपैट्रिएशन की बात होनी चाहिए, रिकग्निशन होनी चाहिए उन कुर्बानियों की और उस तबाही की जो इस बरादरी के हिस्से में आई, और रेस्टोरेशन होनी चाहिए उनकी इज़्ज़त और तौक़ीर की। इसको अगर आप इस इरेजर को अगर पहले मानना होगा और एम्पैथी लेंस से देखना होगा, ठीक है। और फंड्स भी थे, सब कुछ था। अब रियासत की बात है तो उसमें बहुत ज़रूरी है कि रियासत ये तस्लीम करे कि उसमें इतनी जुर्रत है कि वो माजी की गलतियों से सबक सीख सकती है, ठीक है।
मुशर्रफ साहब ने भी जब ढाका गए थे तो उन्होंने लिखा, उन्होंने एक तासुफ़ का इज़हार किया, इसको अगर सख्त लफ्ज़ हो जाएगा, एक तरीक़े से माफ़ी भी मांगी, लेकिन उन्होंने भी हमारी बरादरी का ज़िक्र नहीं किया। तो रियासत का फ़र्ज़ है कि वो दुनिया को बताए कि पाकिस्तानी रियासत एक मैच्योर रियासत है और उसकी बहुत ज़्यादा इंटेलेक्चुअल स्ट्रेंथ भी है। वो समझती है कि माज़ी से सीखना चाहिए, तकलीफ़ को भुला देना चाहिए मगर सबक को नहीं भुलाना चाहिए। और जो लोग रियासत के साथ खड़े होते हैं, जो लोग मुल्क के लिए काम करते हैं, जो मुल्क की वहदत के लिए कुर्बानियाँ देते हैं, वो उसको अपनाने को तैयार है। और जब मिलकर बैठेंगे, अब तो बांग्लादेश से भी दोस्ती हो गई, तो मोहब्बत जो है वो खुद ही रास्ते बनाती है और मैं मोहब्बत की वापसी के लिए मैं मुंतज़िर भी हूँ और पुरुम्मीद भी हूँ। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा, और उम्मीद है कि आपकी जो बातें हैं, ज़ाहिर है कि ये एक पेचीदा मसला बन चुका है, बनना नहीं चाहिए था, इतना पेचीदा था नहीं जितना हमने इसको बनाया है। अलबत्ता ये एक मसला है जिसको सबसे पहले तो रिकॉग्नाइज़ करना ज़रूरी है एज़ अ मसला। इसके ऊपर बात ही ना होना सबसे ज़्यादा जो तकलीफ़ दह चीज़ है, वो इन लोगों के लिए भी और इनसे मोहब्बत रखने वाले या किसी भी दर्दमंद पाकिस्तानी के लिए जो सबसे तकलीफ़ दह बात है वो ये है कि इनके बारे में जो है वो कोई बातचीत ही नहीं हो रही। हमें बहुत सारे लोगों को इल्म ही नहीं है पंजाब के अंदर, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, कराची के अंदर यकीनन, क्योंकि लोगों की रिश्तेदारियाँ ज़्यादातर वहाँ पर आज भी लोग मौजूद हैं, मगर बाकी मुल्क के अंदर तो शायद इस किस्म की गुफ्तगू जो है बहुत सारे आज के नौजवान को ये इल्म ही नहीं है कि बहुत बड़ी तादाद में बिहारी जो हैं वो बांग्लादेश के अंदर आज भी मौजूद हैं और वो कैंप्स में रहते हैं, गेटोज़ में रहते हैं। वो इस वजह से रहते हैं क्योंकि उन्होंने 1971 की वॉर में पाकिस्तान का साथ देने की ख्वाहिश का इज़हार किया। उन्होंने पाकिस्तान का साथ दिया और उसकी सज़ा भुगती। अगर कुछ लोग थे जिन्होंने जो उनके नज़दीक क्रिमिनल्स भी थे, लेकिन जो जेनोसाइड का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, जेनोसाइड का मतलब ये होता है कि इस नीयत से किसी को मारना कि वो यहाँ तो जगह या तो जगह छोड़ जाए या उसके लिए कुछ बचे ना, वहाँ पर वो मर जाएँ, उसकी ख़ानदान जो है वो, और वो मज़ीद जो है वो वहाँ पर रहने के काबिल ना रहे, चाहे एक्सटर्मिनेशन की सूरत में या रिमूवल की सूरत में, किसी भी तरीके से उसको वहाँ से एलिमिनेट किया जाए। सो एक ऐसी सूरत हाल का शिकार एक आबादी, एक बहुत बड़ी मुल्क की डेमोग्राफी, एक बहुत बड़ा हिस्सा पाकिस्तान के आबादी का वो स्ट्रैंडेड है और करीब 50-55 बरस हो गए हैं और आज भी वो स्ट्रैंडेड है। तो क्या हमारी रियासत को इसके बारे में कुछ सोचना नहीं चाहिए? क्या हमारे मुल्क के मीडिया के अंदर हमारे जो अदीब हैं, जो हमारे जर्नलिस्ट हैं, हमारे जो सोचने समझने वाले लोग हैं, इंटेलेक्चुअल्स हैं, तालीम देने वाले और तालीम हासिल करने वाले लोग हैं, स्कॉलर्स हैं, उनको इस बारे में बात करनी चाहिए ताकि इस मुल्क की इन लोगों की प्लाइट को एटलीस्ट सबसे पहले रिकॉग्नाइज़ किया जाए, क्योंकि जब तक आप अपनी गलती को समझेंगे नहीं, तस्लीम नहीं करेंगे, मानेंगे नहीं, उस वक़्त तक उसकी रेक्टिफिकेशन जो है वो नामुमकिन है। डॉक्टर साहिबा, बहुत-बहुत शुक्रिया हमें जॉइन करने का। उम्मीद करता हूँ कि बहुत सारे लोगों को ये मसला समझ में भी आएगा। आपकी बातों से उनको जो है वो एक एम्पैथी ज़रूर कम से कम पैदा होनी चाहिए, और अगर ये एक दफ़ा एक ये सीने में, दिल में एक जो है वो दर्द पैदा हो जाए तो फिर उसका कोई ना कोई मदावा करने की भी कोई जो है वो सोच रखी जाए, कोशिश की जा सकती है। फिलहाल के लिए नया दौर के प्लेटफॉर्म से अली वारसी को इजाज़त दीजिए। आदाब।